श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी। होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। सभी के मन में ये बहुत ही ज़्यादा एक बड़ा क्वेश्चन हम बोल सकते हैं होगा। वो क्वेश्चन है कि भगवान ने औरत को मर्द की पसली से क्यों बनाया, कि मिट्टी से क्यों नहीं बनाया। जैसे हम मानते हैं ना कि मिट्टी से बनाया इंसान को, है ना, कि मर्द को मिट्टी से बनाया गया, क्योंकि हमने सुना है कि हज़रत आदम को फर्स्ट पर्सन उनको माना जाता है, तो उनको मिट्टी से बनाया गया था। तो औरत को क्यों नहीं बनाया मिट्टी से, और उनको मर्द की ही पसली से क्यों बनाया। तो इसको हम सुनते हैं, और ये वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, अभी जाके चेकआउट कर लेना। बहुत ही एक लॉजिकल और इन्फॉर्मेटिव ये क्वेश्चन है, इसको प्ले करते हैं। अल्लाह ताला ने औरत को किस चीज से बनाया, हम आपको आज की इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल आलमी जंक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, और साथ में लगे बेल आइकन पर भी जरूर क्लिक कर दें, ताकि हमारी नई अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और इसके साथ साथ कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार भी जरूर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, मर्द की पसली से औरत को बना के अल्लाह ताला ने मर्द को अपनी इस हिकमत का इशारा दिया कि मैंने इस औरत की तख्लीक फरिश्तों की लाई हुई मिट्टी से नहीं की, मैंने तुम्हारे जिस्म के हिस्से से इसलिए निकाला कि औरत का तकद्दुस और पर्दा कायम रहे, फरिश्तों को बेखबर ना होने पाए कि जमीन की लाई हुई किस मिट्टी से औरत की तख्लीक हुई है। यानी औरत के तकद्दुस की हद तो देखिए कि फरिश्तों से भी उसकी बनावट का पर्दा लाजमी करार दिया गया है। और पहली औरत इस मर्द की पसली से निकली जिसकी वो मनकुआ कहलाई। बात आती है पसली की, कि औरत पसली से ही क्यों निकली, क्या टेढ़ापन वहीं से मिला? नहीं, यहाँ भी हिकमत से खाली बात नहीं है। इंसानी जिस्म में दिल और बहुत से नाजुक हिस्से पसली के पीछे छिपे हुए हैं, यानी पसली एक ढाल है उन नाजुक हिस्सों के लिए। तो अल्लाह पाक ने औरत को पसली से निकालकर ये नहीं बताया कि औरत में टेढ़ापन है, बल्कि उस औरत को पसली की तख्लीक करके ये बात समझा दी कि औरत वक्त पड़ने पर ढाल भी बन सकती है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहुम अजमईन की महफिल में जलवा फरमा थे। एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई ऐसा मोमिन भी है जो जहन्नुम में रहेगा? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, एक शख्स ऐसा होगा जो जहन्नुम की गहराई में 1000 साल तक रहेगा और मुसलसल ऊंची आवाज में पुकारता रहेगा, या हन्नान या मन्नान। एक दिन इस कदर ऊंची आवाज से ही या हन्नान या मन्नान कहेगा कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जहन्नम के करीब से गुजरते हुए उसे सुन लेंगे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हैरान होंगे कि ये कैसी अजीब बात है, कोई मुसलसल या हन्नान या मन्नान पुकार रहा है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अर्श के सामने हाजिर होंगे और सर सजदे में रखकर खुदा की तस्बीह बयान करेंगे। अल्लाह पाक फरमाएंगे, ऐ जिब्राइल अलैहिस्सलाम सर उठाओ। जैसे ही हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सर उठाएंगे तो अल्लाह पाक फरमाएगा कि बताओ जिब्राइल, क्या अजीब देखा आज तुमने? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अर्ज करेंगे, ऐ हमारे परवरदिगार, मैंने जहन्नम से आती हुई एक आवाज सुनी है जो गहरे गड्ढे से लग रही थी, कोई पुकार रहा था, या हन्नान या मन्नान। अल्लाह पाक फरमाएगा, ऐ जिब्राइल, जहन्नम के दरोगा मालिक के पास जाओ और उससे कहो कि जो बंदा या हन्नान या मन्नान की सदा लगा रहा है उसे जहन्नम से निकालकर तुम्हारे हवाले कर दे, फिर उसे मेरे पास ले आओ। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जहन्नम के दरवाजे पर तशरीफ लाएंगे, दरवाजे पर दस्तक देंगे, हजरत मालिक बाहर आएंगे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उन्हें अल्लाह पाक का हुक्म सुनाएंगे। हुक्म सुनकर हजरत मालिक जहन्नम के अंदर जाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे माँ अपने बच्चे को पहचानती है, हजरत मालिक ऐसे जहन्नम को पहचानते हैं। इसके बावजूद आप या हन्नान या मन्नान कहने वाले शख्स को तलाश नहीं कर पाएंगे। बाहर तशरीफ लाएंगे, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से अर्ज करेंगे, ऐ जिब्राइल, जहन्नम ने गहरा सांस लिया है, इसीलिए कौन सी चीज पत्थर है, कौन सी चीज लोहा है और कौन इंसान है, इसकी पहचान नहीं हो रही। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फिर अल्लाह की बारगाह में सजदा करेंगे। अल्लाह पाक इरशाद फरमाएगा, ऐ जिब्राइल, सर उठाओ, तुम या हन्नान या मन्नान कहने वालों को क्यों नहीं लाए? जिब्राइल अलैहिस्सलाम अर्ज करेंगे, मौला, दरोगाए जहन्नुम मालिक ने भी माजरत कर ली है, कहते हैं जहन्नम ने गहरी सांस ली है, इस वजह से पत्थर कौन है
اور انسان کے درمیان کوئی فرق نہیں بچا ہے تو یہ سب جل کر کوئلہ بن چکے ہیں، کسی چیز کی پہچان نہیں ہو پا رہی ہے۔ اللہ پاک فرمائے گا جبرائیل مالک سے کہو کہ میرا بندہ جہنم کے فلاں گڈھے میں فلاں کونے میں اس حالت میں پڑا ہوا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام دروازے پر جائیں گے اور حضرت مالک علیہ السلام کو یا حنان یا منان پکارنے والے کا پتہ بتائیں گے۔ حضرت مالک علیہ السلام جہنم کے اندر جائیں گے اور دیکھیں گے ایک شخص ہے، اس کے پاؤں اس کی پیشانی کے ساتھ اور اس کے ہاتھ گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں اور جہنم کے سانپ بچھو اس کے ساتھ لیٹے ہوئے ہیں۔ حضرت مالک علیہ السلام اس کی زنجیر توڑ دیں گے اور جہنم سے نکال کر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے حوالے کر دیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اسے عرش الہی کے سامنے لے کر حاضر ہوں گے، سر سجدے میں رکھیں گے۔ اللہ پاک فرمائے گا جبرائیل سر اٹھاؤ۔ جبرائیل علیہ السلام سر اٹھائیں گے اور اللہ پاک اس بندے سے فرمائے گا اے بندے، کیا میں نے تیری بہترین تخلیق نہیں کی تھی؟ کیا میں نے تیرے طرف رسول نہیں بھیجے تھے؟ کیا میرے رسولوں نے تمہیں میری کتاب نہیں سنائی تھی؟ کیا میرے رسولوں نے تمہیں نیکی کا حکم نہیں دیا تھا؟ کیا تجھے برائی سے منع نہیں کیا تھا؟ وہ بندہ ساری باتوں کو مانے گا، اقرار کرے گا یا اللہ تو نے میری بہت اعلیٰ تخلیق فرمائی، تیرے رسول بھی تشریف لائے اور انہوں نے تیرے احکام بھی سنائے۔ اللہ پاک فرمائے گا فلاں فلاں کیوں کیا؟ وہ عرض کرے گا یا اللہ میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے جس کی سزا میں مجھے جہنم میں ڈال دیا گیا۔ اے اللہ اس کے باوجود میری امید نہیں ٹوٹی، مجھے تیری رحمت سے امید تھی، میں یا حنان یا منان پکارتا رہا۔ مولا تو نے مجھے اپنے فضل سے جہنم سے نکالا ہے، یا اللہ مجھ پر رحم فرما۔ اللہ پاک فرمائے گا اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ، میں نے اس پر رحم کر دیا اور اسے معاف کر دیا۔ پیارے دوستو اب آپ اپنا محاسبہ کریں، کیا ہم میں کوئی ایسا ہے کہ جو کہہ سکے کہ میں اپنے ایمان کا حساب کر سکتا ہوں؟ اپنے گرہبانوں میں نظر ڈالیں، کوئی ایسی خوبی جس پر ہمیں یقین ہو کہ ہمیں دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا۔ ہزاروں سال کی عبادتیں بھی رد ہوتی دیکھی گئی۔ بہت بڑے بڑے لوگ جو خود کو بہت کچھ سمجھتے تھے، جو خود کو اللہ کا نیک سمجھتے تھے، جنہوں نے ہر وقت اللہ کی یاد میں گزارا، لیکن وہ بھی اس دنیا سے چلے گئے۔ لیکن اس دنیا سے جانے کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوگا یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ قبر اس دنیا اور آخرت کے درمیان ایک پردہ ہے اور اس کی حقیقت اللہ ہی جانتا ہے۔ اسی لیے دوستو اپنے گرہبان میں جھانکیں اور اللہ سے ہمیشہ یہی دعا کریں کہ اے اللہ ہم ایک پل، ایک سانس، ایک لمحے کا بھی حساب نہیں دے سکتے، ہم تیرے کسی ایک نعمت کا حساب نہیں دے سکتے۔ اے اللہ ہمیں بنا حساب تو جنت میں داخل فرما، ہماری تمام خطاؤں، لغزشوں، گناہوں کو بخش دینا۔ ہم سے جو جانے انجانے میں خطائیں ہوئی، جو جان بوجھ کے کی، میرے مولا تیری رحمت بہت بڑی ہے، تو ہمیں معاف فرما دے۔ سچے دل سے اپنے اللہ کے حضور سر بسجود ہو کر اللہ سے دعا مانگے، اللہ ضرور معاف فرما دیں گے، کیونکہ اللہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے۔ پیارے دوستو ہمیں یہ ذہن نصیح کر لینی چاہیے کہ اگر ہماری ایمان کا سخت حساب لیا گیا تو یقیناً ہم نہیں بچ پائیں گے۔ ہم بے حد گنہگار ہیں، لیکن اللہ پاک ہم تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں۔ ہم سے حساب اپنی عدل و انصاف پر نہ لینا، بلکہ ہم پر اپنی رحمت کا عطا کا سایہ رکھنا۔ اے اللہ پاک ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو قیام یہ تھا واقعہ، اور صرف عورتوں کا جو ہے پردہ قائم رکھنے کے لیے ہاں یہ باتیں کہی ہیں، انہوں نے بتایا ہے کہ کیسے کیسے کہ ہم صحیح میں نا بھگوان کا کسی بھی چیز کا وہ نہیں کر سکتے، صرف شکر گزار کر سکتے ہیں۔ ہر ایک جو ہم سانس لے رہے ہیں نا، ہر ایک جو ہم زندگی ویتیت کر رہی ہے، انہوں نے اپنے حساب سے ہر ایک بندے کی لائف سیٹل کری ہے۔ ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہم دکھ میں مطلب بھگوان کو یاد کرتے ہیں، لیکن جب ہم خوشی میں ہوتے ہیں یا جب ہم بالکل سکھ میں ہوتے ہیں تب ہم بھول جاتے ہیں بالکل ہی۔ لیکن ہمیں سکھ میں زیادہ کرنا چاہیے، بے شک دکھ میں آپ کرو، دکھ میں بھی کرنا ہی چاہیے، کیونکہ اپنی باتیں ساری کی ساری بھگوان کے ساتھ ہی شیئر کرنی چاہیے۔ باقی تو آپ سبھی کو پتہ ہے کسی کو کسی چیز کا فرق نہیں پڑتا ہے، صرف بھگوان کے آگے ہی آپ کو ہاتھ جوڑنے ہیں اور پرے کرنے ہیں۔ اور باقی اس میں بتایا تھا کہ پسلی سے ہی کیوں پیدا کیا نا، جو انہوں نے ریزن بتا دیا اس کا کہ مٹی سے کیوں نہیں پیدا کیا، کیونکہ ایک عورت کو بالکل پردے میں بنایا گیا۔ جو بھگوان کے سب سے قریب ہے نا، جو بھی ہیں فرشتے وغیرہ، وہ مٹی لے کے آئے تھے وہاں سے دھرتی سے، لیکن اس سے بھی پیدا نہیں کیا انہوں نے، صرف پسلی سے کرا، سو دیٹ پردے میں رکھا، صرف اپنے سامنے ہی بھگوان نے پیدا کیا کہ عورت کا ہمیشہ پردہ رہے، کوئی دیکھ نہ پائے اس چیز کو۔ تو ہمیشہ عورت کا ہمیں بھی خود اپنی طرف سے پردہ رکھنا چاہیے اور عورت کو خود بھی رکھنا چاہیے اس چیز کا۔
अपने पर्दा है ना जिस्म वगैरह का। तो बाकी यही था वीडियो में, होप सो आपको रिएक्शन पसंद आया होगा, पसंद आया जरूर कमेंट करके बताना, और अपनी फेवरेट वीडियो सजेस्ट करते रहो, व्लॉग्स देखते रहो, बस ये जी भर के प्यार करो, जितना हो सके उतना ज़्यादा प्यार करो, कमी मत छोड़ो प्यार में। सो बाकी ये था गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।